बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आपके शामिल निसाब इस्सा नसर से आज हम एक सफ़रनामा इब्ने इंशा का लिखा हुआ पढ़ेंगे। और सफ़रनामा जो पढ़ना है उसका नाम शिराज़ किनारे आब रुकनाबाद वग़ैरह। तो सबसे पहले हम मुसन्निफ़ का तारुफ़ देखेंगे। इब्ने इंशा, इनका असल नाम शेर मोहम्मद ख़ान था। इनकी पैदाइश 1927 और वफ़ात 1978 है। ये जालंधर में पैदा हुए और क़याम पाकिस्तान के बाद लाहौर चले आए। अदबी ज़िंदगी का आगाज़ बहैसियत शायर किया और ये 20वीं सदी के क्या हैं, राइटर हैं। इन्होंने बाद में बतौर मज़ाह नगार, अफ़साना नवीस, सहाफ़ी और सफ़रनामा नवीस शोहरत हासिल की। मज़ाह के मैदान में उन्होंने अपनी खुदादाद सलाहियतों का लोहा मनवाया और हर तरह के कारी से दाद वसूल की, यानी हर तरह के पढ़ने वालों से दाद वसूल की। इनका असलूबे तहरीर सादा, रवां, दिलकश और शगुफ्ता है, यानी इनके तहरीर करने का अंदाज़ इंतहाई सादा, रवां और दिलकश और शगुफ्ता है। छोटे छोटे जुमलों में मज़ाह का पहलू निकालना उनका ख़ासा है। ख़ासा कहते हैं खूबी को, यानी ये उनके अंदर एक ख़ास खूबी है कि वो अपने बात में छोटे छोटे जुमलों के अंदर हंसी मजाक की बातें किया करते हैं और हर मौके पर हंसने हंसाने की गुंजाइश पैदा कर लेते हैं। अल्फाज के सही इंतखाब और उनके दुरुस्त इस्तेमाल पर उन्हें कुदरत हासिल है। चलते हो तो चीन को चलिए, दुनिया गोल है, इब्ने बतूता के ताक़ुब में और आवारागर्द की डायरी में इब्ने इंशा एक ऐसे बंजारे के रूप में नज़र आते हैं जो गिरदो पेश पर बेगाना रवि से नज़र डालते हैं। इसका ये मतलब है कि बंजारा जो होता है वो अपनी तजारत की गर्ज से एक मुल्क से दूसरे मुल्क सफ़र करता है। इसी तरह जो सफ़रनामा नगार है वो भी मुल्कों मुल्कों की सैर करता है। इस वजह से इब्ने इंशा, इनकी जो जिन तसानीफ़ के नाम लिए गए हैं इनमें उनकी हैसियत एक बंजारे की सी है और वो अपने गिरदो पेश यानी इर्द गिर्द में बेगाना रवि का मतलब है अजनबी बनकर नज़र डालना, लेकिन हकीकत में उनकी आँख अशिया के बातन को देखती है, यानी उन चीज़ों को, बातनी पहलुओं को देखना जिनको आम आँख नहीं देख सकती और कारी को माजी और हाल से आशना करती चली जाती है। यानी कि पढ़ने वाले को माजी और मुस्तकबिल और माजी और हाल से आगाह करती चली जाती है और अपने कारी की दिलचस्पी के लिए, यानी अपने पढ़ने वालों की दिलचस्पी के लिए मालूमाती मवाद और तारीख़ी वाक़यात को एक इंतहाई मौसर अंदाज में पेश करते हैं। उनकी तहरीरों में तंज़ लतीफ़ पाया जाता है, यानी एक गहरा तंज़ नज़र आता है जिससे बात में अमक और असर अफरीनी पैदा होती है। इन्होंने अपनी तहरीरों में भूले बसरे और मतरूक अल्फाज के इस्तेमाल से मुनफरिद दिलकशी पैदा की है, यानी इन्होंने अपनी तहरीरों में उन अल्फाज को इस्तेमाल किया जिनको हम भुला चुके हैं, जिनको हम मतरूक का मतलब होता है जिनको तर्क कर चुके हैं, और इन तर्क करदा अल्फाज के इस्तेमाल से इन्होंने अपनी तहरीरों को मुनफरिद और दिलकश बना दिया। इनकी तसानीफ़ में खुमारे गंदम, उर्दू की आखिरी किताब, आवारागर्द की डायरी, दुनिया गोल है, इब्ने बतूता के ताक़ुब में, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर, चांद नगर, दिले वैशी, उस बस्ती के एक कूचे में वगैरह, ये उनकी मशहूर तसानीफ़ हैं। इनमें से अगर आप देखें जो आज हम इनका सफ़रनामा पढ़ने जा रहे हैं, शिराज़ और किनारे आब रुकनाबाद, तो ये इनकी किताब इब्ने बतूता के ताक़ुब में से लिया गया है। तो अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, सबक को बाकायदा शुरू करने से पहले हम सफ़रनामे को समझ लेते हैं कि सफ़रनामा कहते किसको हैं।
تو پیپر میں بھی یہ سوال آپ کو پوچھا جا سکتا ہے، سفر نامے کی تعریف اور فنی لوازمات لکھیں، اور آپ کی ایکسرسائز میں بھی یہ سوال موجود ہے۔ تو سب سے پہلے سفر نامے کی تعریف لکھیے۔ سفر نامہ جو سفر لفظ ہے عربی زبان کا ہے، اور سفر نامہ ادب کی بیانیہ صنف ہے، ادب کی بیانیہ صنف ہے۔ سفر کے لغوی معنی مسافت کے ہیں، اس میں مشاہدے کا عمل دخل زیادہ اور تخلیق کا عنصر بہت کم ہوتا ہے۔ سفر نامہ چشمدید حالات و واقعات پر مبنی ہوتا ہے۔ اس کے لیے جو فنی لوازمات درکار ہیں ان میں نمبر 1، سفر نامہ کی پہلی شرط ہے سفر کرنا۔ نمبر 2، تحریر کا انداز آسان اور سادہ ہو، اہم واقعات کو مد نظر رکھا جائے، پڑھنے والے کو کم وقت میں زیادہ معلومات فراہم کی جائیں، ایسے طریقے سے سفر نامہ لکھا جائے کہ پڑھنے والا خود کو مصنف کے ساتھ سفر میں محسوس کرے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، سفر نامہ آپ نے یقیناً سمجھ لیا کہ سفر نامہ کیا ہوتا ہے، یعنی چشمدید حالات و واقعات کو تحریر کرنا سفر نامہ کہلاتا ہے۔ تو اب ہم شیراز اور کنارے آب رکن آباد پہ بات کریں گے۔ شیراز کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو شیراز جو ہے وہ ایران کا آبادی کے لحاظ سے 5واں بڑا شہر ہے، اور یہ صوبہ فارس کا دارالحکومت ہے۔ شیراز کو شاعروں، ادیبوں اور پھولوں کے شہر کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ رکن آباد ہے، یہ بھی رکن آباد یہاں کہتے ہیں کہ ایک دریا ہے، دریا تھا جو اس وقت تو رواں تھا، لیکن اب جب یہ سفر نامہ لکھا گیا کہتے ہیں کہ اب یہ ایک خشک نالے کی طرح ہے، خشک ہو چکا ہے۔ اور اس سبق کو میں ساتھ ساتھ پڑھوں گی اور ساتھ ساتھ پیراگراف کی صورت میں اس کی وضاحت کرتی چلوں گی۔ تو سٹارٹ کرتے ہیں۔ ان لوگوں میں ہمیں رشک تو خیر کبھی نہیں آیا، تعجب ہمیشہ ہوا ہے جو صبح اٹھ بیٹھتے ہیں۔ چرند پرند کی اور بات ہے، انسانوں کا اتنے سویرے اٹھنا کبھی ہماری سمجھ میں نہیں آیا۔ صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں لحاف کے اندر جو مزے کی غنودگی ہوتی ہے، اس کا لطف صبح اٹھنے والے بے نصیب کیا جانے۔ وہ تو اس وقت جنگل میں دانتنے کاٹ رہے ہوتے ہیں یا ٹھر ٹھر کرتے لارنس باغ کے چکر لگا رہے ہوتے ہیں۔ صبح اٹھنے کے فضائل ہم نے بھی پڑھے ہیں، لیکن صبح خیزوں میں سے کچھ تو نمونیے یا بگڑے زکام سے مرتے دیکھا، باقی کی عمریں بھی ہماری چال کے سست الوجودوں سے زیادہ لمبی ہوتی نہیں دیکھی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ میننگ بھی بتاؤں گی اور اس کی وضاحت بھی کروں گی۔ سب سے پہلے ہم میننگ دیکھ لیتے ہیں۔ رش کا مطلب حسد کرنا، تعجب کا مطلب حیرت، اور چرند کا مطلب چرنے والے جانور، پرند کا مطلب اڑنے والے پرندے، اور اس کے بعد غنودگی نیند کو کہتے ہیں، اور بے نصیب کا مطلب بد نصیب، دانتنے کا مطلب ہوتا ہے دانتنے کاٹ رہے ہوتے ہیں، دانتنے کہتے ہیں مسواک کاٹنا، لکڑی کی مسواک، اور ٹھر ٹھر کرتے یعنی کپ کپاتے ہوئے، سردی سے ٹھر ٹھر کرنا، لارنس باغ کے چکر لگانا یعنی لارنس باغ کی چہل قدمی یعنی واک کرنا، فضائل فضیلت کی جمع، نمونیا اور بگڑے زکام یہ دو بیماریوں کے نام ہیں، اور سست الوجود کا مطلب ہے سست اور قائل جسم والے۔ اب یہاں پہ مصنف یہ کہتے ہیں کہ مجھے ان لوگوں پر کبھی بھی رشک نہیں آیا، لیکن حیرت ہمیشہ ہوئی کہ جو صبح سویرے اٹھ بیٹھتے ہیں۔ چرند پرند کی یعنی جانوروں اور پرندوں کی تو اور بات ہے، انسانوں کا اتنا سویرے اٹھنا کبھی بھی میری سمجھ میں نہیں آیا۔ صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا میں لحاف کے اندر جو
नींद के मज़े हैं, यानी कि जो सुस्तल वजूद लोग हैं जो सोए रहते हैं, वो जो रज़ाई या लहाफ के अंदर नींद के मज़े ले रहे होते हैं, वो सुबह सवेरे जाग उठने वाले बदनसीब कैसे जान सकते हैं। यानी वो तो उस वक़्त क्या कर रहे होते हैं, जंगल में मिसवाक काट रहे होते हैं, या फिर टटराते हुए, यानी सर्दी से कांपते हुए लारनस बाग के चक्कर लगा रहे होते हैं, सैर कर रहे होते हैं। और सुबह उठने वालों के फ़ज़ाइल तो मैंने भी पढ़े हैं। मुसन्निफ़ कहते हैं, लेकिन सुबह खेज़ों में, यानी सुबह सवेरे उठने वालों में कुछ तो नमूने, यानी कि कुछ तो हमेशा मैंने देखा है कि जो सुबह सवेरे उठने वाले लोग हैं, उनमें अक्सर लोग जो हैं वो नमूनिए या बिगड़े हुए ज़ुकाम से उनको मरते देखा है, यानी इन बीमारियों का शिकार होते ही देखा। और जो बाकी हमारी तरह के सुस्त वजूद लोग हैं, यानी कि सुस्त और कायल लोग हैं, उनकी भी कोई ज़्यादा लंबी उम्र नहीं देखी। फिर आगे चल के मुसन्निफ़ कहते हैं कि बस हमने रात ही को होटल के नौकरों को वसीयत कर दी कि भाई सुबह 5 बजे जगा देना, हम शिराज जाएंगे। सभी ने चश्म कहकर सीने पर हाथ रखे, और वाकई सब के सब अलील सुबह हमारे दरवाजे पर सामने खड़े सफ बस्ता खड़े थे। खिड़की से बाहर देखा तो अभी काली रात थी, अतः कि मुर्ग भी जिनको बांग देने के लिए उठना चाहिए था, ख्वाब खरगोश के मज़े ले रहे थे, लंबी सी आह भरकर उठे। अब यहाँ पे मुसन्निफ़ ये कहते हैं कि जब हमने रात को होटल में ठहरे तो होटल के नौकरों को हमने वसीयत कर दी थी, यानी उनको नसीहत की थी कि भाई हमने सुबह 5 बजे हमें जगा देना, क्योंकि हमने शिराज जाना है। तो सभी ने, जितने भी नौकर थे होटल वाले, उन्होंने चश्म कहा, यानी खैर कहकर सीने पर हाथ रख दिए, यानी जैसे हम कहते हैं ना कि आपका हुक्म सार आँखों पर। तो बिल्कुल इसी तरह उन्होंने हुक्म की तामील में अपने सीने पर हाथ रखकर खैर कहा। और जब वाकई सब के सब अलिल सुबह, यानी सुबह सवेरे हमारे दरवाजे के सामने सफ बस्ता खड़े थे, यानी कितारें बांध कर खड़े थे, कितारों में खड़े थे। खिड़की से जब मैंने उठकर बाहर देखा तो अभी काली रात थी, यानी कि अभी अंधेरा था। और मुर्ग परिंदों के बारे में मशहूर है कि वो भी अपनी ज़बान में अल्लाह ताला की हम्द व सना करते हैं। इसी तरह मुर्गों के बारे में ये है कि वो सुबह सवेरे, बांग का मतलब होता है आज़ान देना। तो मुर्ग जो जो सुबह सवेरे अज़ान के वक्त अपनी ज़बान में अज़ान देता है, उसको उठना चाहिए था, लेकिन ख्वाब खरगोश यानी गहरी नींद के मज़े ले रहा था। यानी कि वो मुर्ग जिसको जो सुबह अज़ान के लिए जाग रहे होते हैं, वो भी अभी नींद के मज़े ले रहे थे। और फिर मुसन्निफ़ कहते हैं कि मैंने लंबी सी आह भरी और जाग उठा। यहाँ तक यकीनन बेटे समझ आ गया होगा। अब हम आगे देखते हैं। शिराज का हवाई अड्डा बस नन्ना मुन्ना सा है। हकीकत यह है कि शिराज की धरती पर कदम रखते ही इसकी कदामत व अज़मत का एहसास शुरू हो जाता है। अफ़सोस के मौसम ख़ज़ां का था, ना फूल ना पात, ये यकीन ही नहीं आता था कि वो शहर है जिसके गुलो गुलजार की तारीफ़ सभी करते हैं। हमारे साथ कुछ अमेरिकन टूरिस्ट भी थे। मालूम नहीं इन लोगों को यहाँ क्या मिलता है, ना ज़बान से इलाका, ना अदब व तहज़ीब से निस्बत। एक कैमरा लटकाया, मैम को साथ लिया, जहाँ की तारीफ सुनी उधर सुधार लिए। हमारे साथ सामान का खड़ाकना था, बस सवारी की तलाश थी, साथ ही मैकडोवेल एजेंसी थी। शिराज और अस्फहान में और जगह भी होगा, यानी यही एजेंसी टूरिस्ट ब्यूरो का काम भी करती है। अब यहाँ पे क्या कहते हैं मुसन्निफ़ के, जब हम शिराज के हवाई अड्डे पर पहुँचे तो वो बिल्कुल नन्ना मुन्ना सा, यानी छोटा सा दिखाई देता है। और हकीकत ये है कि शिराज की धरती यानी ज़मीन पर जब हमने कदम रखा तो कदम रखते ही उसकी कदामत यानी पुरानेपन का और अज़मत यानी बड़ाई का एहसास शुरू हो गया। अफ़सोस इस बात का है कि जिस मौसम में हम वहाँ गए वो मौसम ख़ज़ां का था। ना फूल ना पात, यानी ना ही फूल और ना ही पत्ते थे, क्योंकि ख़ज़ां के मौसम में तमाम फूल और पत्ते झड़ जाते हैं। तो यहाँ पे वो कहते हैं कि हमें यकीन नहीं आता था
کہ جس شہر کی تعریف اور چرچے ہم نے گل و گلزار کے حوالے سے سنے تھے، یعنی شیراز کا شہر پھولوں اور باغوں کے حوالے سے مشہور۔ ہم جس موسم میں، چونکہ یہاں پہ خزاں کا موسم ہے اور خزاں میں ہمیں نہ کوئی پھول نظر آتا ہے نہ ہی کوئی پتے نظر آتے ہیں، تو اس کے آگے چل کر کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کچھ امریکن ٹورسٹ بھی تھے۔ امریکن ٹورسٹ یعنی امریکی سیاح بھی تھے، اور ان کے بارے میں مصنف یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ یہ جملہ وضاحت طلب ہے کہ ابن انشا جو اس سبق کے مصنف ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایران کی سیر و سیاحت پر آئے ہوئے جو امریکی سیاح ہیں، ان کے حوالے سے یہ کہتے ہیں کہ ہم ایشیائی لوگ جو خصوصاً پاکستان سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، اگر ایران کی سیر کو جاتے ہیں تو وہاں پر ہماری تہذیب و ثقافت اور زبان و ادب کی ایک تاریخ موجود ہے، مگر نہ جانے ان امریکن لوگوں کو یہاں کیا ملتا ہے، کیونکہ نہ تو انہیں فارسی آتی ہے اور نہ ہی ایران کے ادب و کلچر سے ان کا کوئی تعلق ہے، لیکن پھر بھی یہ لوگ گھومنے پھرنے کے اتنے شوقین ہیں کہ جس علاقے کی، جس جگہ کی تعریف سنتے ہیں، ایک کیمرہ اور میم کے ساتھ لے کر ادھر چل پڑتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا، یعنی کہ ان لوگوں کا نہ تو ان کو وہاں کی زبان آتی ہے، نہ تہذیب و کلچر سے ان کا کوئی تعلق ہے، اس کے باوجود بھی وہ وہاں چل پڑتے ہیں۔ اس سے آگے چل کر مصنف کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ سامان کا کھڑاک نہ تھا، یعنی کھڑاک کہتے ہیں مصیبت، یعنی کہ سامان جیسی کوئی مصیبت ہمارے ساتھ نہیں تھی، ہم بالکل خالی ہاتھ تھے اور صرف سواری کی تلاش تھی، یعنی کسی گاڑی کے انتظار میں تھے۔ ساتھ ہی ایک میکڈویل ایجنسی تھی۔ میکڈویل ایجنسی وہ ہے جو ٹورسٹ بیورو کا کام کرتی ہے۔ ٹورسٹ بیورو کا کام یعنی جو سیاح ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا، ان کو سہولیات فراہم کرنا، جیسے ایئر پیمائی کا ٹکٹ یعنی ایئر ٹکٹ فراہم کرنا، ہوٹل کے انتظام کے لیے ان کی مدد کرنا، یا اس طرح کی معلومات فراہم کرنا۔ تو یہ وہاں پہ کہتے ہیں کہ ایک ٹورسٹ ایجنسی بھی تھی۔ اس کے بعد یہاں پہ اصفہان کا ذکر ہے، تو اصفہان یہ بھی ایران کا تیسرا بڑا شہر ہے، اور یہ تہران سے تقریباً 340 یعنی 340 میل کے فاصلے پر جنوب میں واقع ہے۔ تو عزیز طلباء و طالبات، آج کے لیے ہم پیج نمبر 85 پر ہی اپنا لیکچر ختم کریں گے، اور باقی تمام جو ہے وہ اپنے اگلے لیکچر میں پڑھیں گے۔ آج کے لیے آپ نے اسی سبق کو اتنا ذہن نشین کرنا ہے، اس کے آبجیکٹیو کے پوائنٹ آف ویو سے، اور بہت ساری باتیں جو یاد رکھنے کی ہیں اس کو یاد رکھیے گا۔ تو نیکسٹ اس سے آگے ہم شروع کریں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔